أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم۔ عزیز طلباء و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارا آج کا موضوع ہے عرش صاحبائی کی دوسری غزل۔ تو پیش خدمت ہے اس غزل کا مطلع۔ پہلا شعر ہے: ہر ایک رنگ میں کاٹیں گے ہم سزا ہی سہی، یہ زندگی کسی مفلس کی بد دعا ہی سہی۔ اس شعر میں ایک لفظ مفلس کی مطلب ہے، معنی ہے غریب، بد دعا اس کی ضد ہے نیک دعا۔ تو آتے ہیں تشریح پر۔ عرش صاحبائی اس شعر میں، اس مطلب میں فرماتے ہیں کہ مجھے جو زندگی ملی ہے وہ دکھوں اور مصیبتوں سے بری پڑی ہے۔ شاید کسی غریب، کسی مفلس کی بد دعا سے ملی ہے، مگر ان مشکلات کے باوجود بھی ہم یہ دکھوں بری زندگی کاٹنے کے لیے تیار ہیں۔ دوبارہ آتے ہیں تشریح پر۔ پہلا شعر ہے مطلع اس غزل کا۔ عرش صاحبائی غزل کے اس مطلب میں فرماتے ہیں کہ مجھے جو زندگی ملی ہے وہ دکھوں اور مصیبتوں سے بری پڑی ہے۔ شاید کسی غریب کی بد دعا سے ملی ہے، مگر ان مشکلات کے باوجود بھی ہم یہ دکھوں سے بری زندگی کاٹنے کے لیے تیار ہیں۔ اب آتے ہیں دوسرے شعر پر۔ دوسرا شعر ہے: نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، یہ اور بات ہے تو وقت کا خدا ہی سہی۔ اس شعر میں جو لفظ تخلیق کے معنی ہیں پیدا کرنا، تخلیق، تو آتے ہیں تشریح پر۔ ذو معنی شعر ہے، دو معنی لگتے ہیں مجھے اس میں۔ پہلا، نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، یہ اور بات ہے تو وقت کا خدا ہی سہی۔ شاعر اس شعر میں اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب، تم جس مقام پر آج کھڑی ہو، یہ مقام میری بدولت تمہیں ملا ہے۔ میں نے تمہیں اس دہلیز پر کھڑا کیا ہے، میں نے تمہیں یہ مقام عطا کیا ہے، ورنہ تمہاری اوقات ہی کیا تھی، اور تمہیں یہ بات بولنی نہیں چاہیے۔ ہاں، یہ اور بات ہے کہ تم گھمنڈی کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے خدا بن بیٹھی ہو۔ اب آتے ہیں جو دوسرا معنی ہم لیتے ہیں اس کا، ارباب اقتدار سے مخاطب ہو کر۔
शायर इस शेर में अरबाब इक़्तिदार से मुखातिब होकर फरमाते हैं, यानी हुक्मरानों से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए हुक्मरानों, तुम्हें ये बात नहीं बोलनी चाहिए कि तुमको इस कुर्सी तक हमने पहुंचाया, ये समझकर कि तुम खिदमत खल्क में लग जाओगे, लेकिन तुम तो नाउज़ बिल्लाह खुदा बन बैठे। हमने तुम्हें इस कुर्सी तक पहुंचाया और हम ही तुम्हें इस कुर्सी से बेदखल करेंगे। तो आते हैं तीसरे शेर पर। तीसरा शेर है, यही बहुत है कि मुझ पे तेरी तवज्जो है, तेरी निगाह का अंदाज दूसरा ही सही। इस शेर में जो लफ्ज़ तवज्जो के माना है ध्यान, निगाह, आँखें। तो आते हैं तशरीह पर। तीसरा शेर है ये, शायर अपने महबूब की तरफ मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए मेरे महबूब, मैं भाग्यशाली हूँ, खुशकिस्मत हूँ कि मुझ पर तेरी तवज्जो मरकूज़ है। ये अलग बात है कि तुम किस ज़ाविये से मुझे देखती हो। दोबारा आते हैं तशरीह पर। शायर अपने महबूब से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए मेरे महबूब, मैं बहुत ही किस्मत वाला हूँ, भाग्यशाली हूँ, खुशकिस्मत हूँ कि मुझ पर तेरी तवज्जो मरकूज़ है, कि मैं तेरी तवज्जो का मरकज़ बना हूँ। ये अलग बात है कि तुम किस ज़ाविये से मुझे देखते हो। ये था तीसरा शेर। अब आते हैं चौथे शेर पर। चौथा शेर है, वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अर्श, अगर वो मुझसे जुदा है चलो जुदा ही सही। तशरीह पर आते हैं। गज़ल का ये आखिरी शेर है, यानी मक्ता। शायर अपने आप से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए अर्श, मेरा महबूब मुझसे मेरी रूह में तहलील हो चुका है, मिल चुका है, घुल मिल गया है। ज़ाहिरी तौर पर वो मुझसे अलग है, मगर हकीकत में वो मेरी रूह में समा चुका है। ऐसा लगता है कि दो जिस्म मगर एक जान है हम। दोबारा आते हैं तशरीह पर। शायर अपने आप से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए अर्श, मेरा महबूब मुझसे घुल मिल गया है। ज़ाहिरी तौर वो मुझसे अलग है, मगर हकीकत में वो मेरी रूह में समा चुका है। ऐसा लगता है कि दो जिस्म मगर एक जान है हम। ये था इस गज़ल का आखिरी शेर। तो कल इंशाल्लाह एक और वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।